अस्सलाम वालेकुम खातिन हज़रात, मैं उसरार अहमद कसाना। मुख्तलिफ़ चीज़ें चल रही हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट। आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। बड़ी कोशिश की जा रही है कि किसी न किसी तरीके से इस दिन को जो पाकिस्तान की तारीख़ के शर्मनाक किस्म के दिन हैं उनमें से एक बना दिया जाए। मेरी उम्मीद है और दुआ भी है कि अल्लाह करे कि ऐसा ना हो, लेकिन जिस तरीके से मामला चल रहे हैं उसमें ऐसे ही लग रहा है। लेकिन सबसे पहले ज़रा बात करते हैं इकबाल की। इकबाल मोहतरम हमारे जो हैं अल्लामा इकबाल साहब, उन्होंने ये फरमाया कि किसे नहीं है तमन्नाए सरवरी लेकिन, किसे नहीं है तमन्नाए सरवरी लेकिन खुदी की मौत हो जिसमें वो सरवरी क्या है। यानी लीडरशिप और आगे बढ़ना और सब कुछ करने की किसे तमन्ना नहीं होती, लेकिन ऐसा करने में अगर आपकी अपनी खुदी, आपकी अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट, सेल्फ इस्टीम, या आप समझ लें कि नेशन की सेल्फ इस्टीम अगर वो कंप्रोमाइज़ होती हो, तो उस लीडरशिप को या उस सरवरी को, उस उजागर होने को या उस मुमताज़ होने को आपने क्या करना है कि जिसमें आपकी सेल्फ इस्टीम और सेल्फ रिस्पेक्ट ही ख़त्म हो जाए। तो ये हम बेसिकली इस वक्त देख रहे हैं कि हमारी जो कौम है उसकी सेल्फ इस्टीम को ख़त्म कर दिया गया है, सेल्फ रिस्पेक्ट को ख़त्म कर दिया गया है, और सिवाय अफसोस के इस वक्त कुछ भी नहीं लग रहा कि क्या हो क्या रहा है। और जिन लोगों से हमारी बात होती है उनको भी समझ नहीं आ रही कि ये क्यों हो रहा है और कैसे हो रहा है, वायरल हो रहा है। एक तो ये देखें कि जिस तरीके से तोशाखाना के केस में जितनी जल्दी दिखाई जा रही है, जितनी फुर्तियाँ दिखाई जा रही हैं, और ख़ास तौर पे जो जज दिलावर साहब हैं माशाल्लाह, इनको तो पता नहीं कि इन्होंने कोई ड्यूटी जाके देनी है किसी जगह पे कि इन्होंने फ़ौरन पहुंचना है और उससे पहले पहले इसका फ़ैसला करना है और इमरान खान के ख़िलाफ़ करना है। और उनकी तमाम तरह रिमार्क्स, उनकी ऑब्जर्वेशंस जो हैं वो अगर आप देखें तो अजीब अजीब किस्म के अल्फाज और अजीब अजीब किस्म के उनका स्टाइल जो है वो लग रहा है कि वो किसी एजेंडा पे हैं और किसी तरीके से वो अपना काम करना चाहते हैं। और चाहे वो जिस तरह वो वन व्हीलिंग वाले करते हैं ना, कि बस वो सड़क पे जा रहे हैं और आगे से किसी में मार दें, किसी में चले जाएं, किसी में तबाही फेर दें, लेकिन वो उन्होंने अपनी वन व्हीलिंग करनी होती है और वो अपनी अपनी ज़िंदगी को भी ख़तरे में डालते हैं और दूसरे लोगों की ज़िंदगी को भी ख़तरे में डालते हैं। उनको कॉन्सिक्वेंसेस का कोई अंदाज़ा नहीं होता कि क्या हो। तो इसी तरह का सिलसिला जो हम देख रहे हैं, और साथ साथ अब देखें कि अब चूँकि चंद दिन रह गए हैं, हफ्ता तकरीबन रह गया है इनके जाने में, और अब ये देखें कि ये अभी तक जो है ये लूट मार शुरू हुई है। 4 दिन के अंदर अंदर आप देखें कि असम्बली में से 54 बिल जो हैं वो पास हो जाते हैं। इतनी जल्दी बुलडोज कर रहे हैं ऐसी चीज़ों को कि जैसे पता नहीं इनको क्या कोई जल्दी है कि इसे जाने से पहले पहले बस ये तमाम मामलात ख़त्म कर दें। ये तो अभी जाएंगे तो पता चलेगा, अल्लाह करे कि पता चले कि ये क्या करके गए हैं और किस तरीके से करके गए हैं। मैं तो अक्सर एक बात करता हूँ कि ये जो पिछले दिनों में भी आपने देखा होगा कि कच्चे के इलाके में ऑपरेशन होता है, वहाँ से लोगों ने पुलिस वाले जो हैं वो जाते हैं, ऑपरेशन करते हैं कि जी वो कच्चे के डाकू जो हैं वो पकड़ के ले गए, लोगों को अगवा कर लिया, किडनैप कर लिया। अभी रिसेंटली आपने देखा होगा कि उन्होंने 3 APCs जो हैं, आर्मर्ड पर्सनल कैरियर्स, उनकी पुलिस की, वो भी उन्होंने पकड़ी हुई हैं और इसी तरह वो ले जाते हैं। लेकिन वो कितना नुकसान करते होंगे? वो तो यही करते होंगे कि कुछ लोगों को लिया, उनसे जाके अपनी कुछ तावान वगैरह ले लिया, सारा कुछ कर लिया। तो ये तो कच्चे के डाकू हैं, इनका तो बंदा बंदोबस्त कर लेता है। जो पक्के के डाकू हैं उनका क्या करेंगे? इस वक्त पाकिस्तान जो है वो पक्के के डाकुओं के नरगे में आया हुआ है। पक्के के जो डाकू हैं उन्होंने उसको जकड़ रखा है, और किसी भी तरीके से, जैसे वो जॉर्ज फ्लॉयड ने कहा था ना कि आई कैंट ब्रीथ, तो इस वक्त पूरी कौम को सांस भी नहीं आ रहा। और जिस तरीके से महंगाई और जिस तरीके से दूसरे मामलात और सियासी मामलात, ये तबाही फेरी जा रही है। ये अल्लाह माफ़ी दे, पता नहीं इसका बनेगा क्या। और जिस तरीके से ये सब कुछ किया जा रहा है, मुझे तो यकीन माने कि ये जो चीज़ें जब देखते हैं तो बड़ी शर्म आती है कि हम अपने मुल्क के साथ क्या कर रहे हैं। दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच रही है। दुनिया अपनी जुडिशरी को क्या से क्या मुराद देती है, उनको उनसे क्या क्या एक्सपेक्टेशन लगाती है, और फिर वो जो डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस है वो करते भी हैं। लेकिन हमारे यहाँ देखें आप, इनके प्रोटोकॉल, इनके चौंचले, ये छोटे छोटे जजेस जो हैं, ये सेशन जज हो गया, दूसरा सिविल जज हो गया, ये अपनी अपनी जगहों पे खुदा बने हुए हैं। अभी देखें ना, वो जो रिजवाना वाला जज है, उसकी बीवी को आपने देखा आपने कि कैसे वो उसको जमानतें, दर्द मानते मिल रही हैं और कोई पूछने वाला नहीं है।
और फिर ना कोई चीफ जस्टिस है इस मुल्क में, ना कोई उसके नीचे जजेस हैं, कोई कोई सिस्टम ही नहीं है। जो जिसमें आ रहा है, जी में आ रहा है, वो करता जा रहा है। तो मैं पहले भी एक व्लॉग में ये बात कर रहा था कि इमरान ने और कुछ किया या नहीं किया, उसने एक चीज़ आपको करके दिखा दी है कि मैंने कहा कि IMRAN है ना इमरान, तो उसके पहले जो 3 अल्फ़ाबेट्स हैं अगर आप उनको ऊपर नीचे करें तो MRI बन जाता है। तो MRI जो है, उसने MRI करके दिखा दी है कि आपको कौन कौन से अवारिस जो हैं वो लाहक हैं, आपकी बीमारियां कौन कौन सी लगी हुई हैं। और उसने बता दिया है कि जनाब आप इस वक्त स्टेज 4 के कैंसर का शिकार हो चुके हुए हैं। अगर आपने अभी अपने आप को बचाना है तो फिर आपको मेजर और ड्रास्टिक स्टेप्स लेने पड़ेंगे, वरना आप गए। उसने हर चीज़ का बता दिया, उसने जुडिशरी का बता दिया, कैसे कैसे सामने आ गया जुडिशरी का पर्दा जो चाक हो गया है। फिर आप देखें सियासतदानों को उसने चाक कर दिया है कि क्या उनकी क्या हालत है। हमारे जो इदारे हैं, मुख्तदर इदारे, उनके बारे में सारा कुछ पता चल गया है कि वो क्या करते रहे हैं सारी उम्र। फिर आप मीडिया का देखें जो बेड़ा गर्क हुआ है और ओवर द ईयर्स हुआ है, वो एक टोटली, यानी मैं समझता हूँ कि जितनी बाकी कोई चीज़ जिम्मेदार है उससे कहीं ज़्यादा जिम्मेदारी जो है वो इस मीडिया के ऊपर आती है जिसने अपने आप को बेच डाला है। और मीडिया की जहाँ पे बात आती है तो बोल्ड टेलीविज़न के बारे में भी सुन रहे हैं कि उसके बारे में भी मुख्तलिफ खबरें चल रही हैं कि मेरी 1-2 लोगों से बात भी हुई है। मैंने चूँकि बोर्ड में काम किया हुआ है एज अ सीनियर एग्जीक्यूटिव वाइस प्रेसिडेंट, और तो मैंने कोशिश की कि ज़रा पता चलाया जाए कि क्या हो रहा है। तो सुना है कि उसको किसी तरीके से ख़रीद लिया गया है किसी प्रॉक्सी के ज़रिए, और कहा यह जा रहा है कि वो अब ज़्यादातर इस्टेब्लिशमेंट और इनके हक़ में बोलेगा और नून लीग के हक़ में बोलेगा, और बाकी PTI तो ज़ाहिर है कि सफाया हो जाएगा ना। तो ये सूरत हाल जो है, इसमें आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे कि जहाँ पे मीडिया जो है वो बिल्कुल ख़त्म, जहाँ पे जो इदारे हैं, सिविल सोसाइटी को आप देख लें, ये जो सो कॉल्ड सिविल सोसाइटी हमारे जो बड़े बड़े लिबरल और बड़े ये शहरी रहमान जैसी चिंगची जो हैं, ये जो चीखती हैं और जो चिल्लाती हैं, और दीन बेजार और मर्दम बेजार ये जो तबका है, इनको देखें ये कहाँ पे हैं। इनको कुछ नहीं पता चल रहा कि कौन कौन से एक्ट बन रहे हैं, कौन कौन से बिल पास हो चुके हुए हैं, कौन कौन से सीक्रेट जो एक्ट है वो उसमें क्या क्या आया है, ह्यूमन राइट्स का क्या बेड़ा गर्क हो जाएगा। क्या कोई इस्लामी मुल्क जो है वो इस तरह की इजाज़त दे सकता है कि चादर चार दीवारी को आप तो हवाला कर दें और किसी के घर में आप घुस जाएं और जाके उनकी तबाही फेर दें, और आपको पूछने वाला भी कोई ना हो, आपके पास वारंट भी कोई ना हो, आप किसी को मार दें, कोई पूछने वाला नहीं है, आप किसी को उठा लें, उसको गायब कर दें, आपको कोई पूछने वाला नहीं है। तो ये कौन सा मुल्क है, कौन से मुल्क में ऐसा होता है? लेकिन हम देख रहे हैं कि हो रहा है। ये है वो पक्के के डाकू जो हमें लूट रहे हैं और हम लुटवा रहे हैं अपने आप। तो ये सिलसिला चलता रहेगा, कहाँ तक चलेगा? एक ना एक दिन तो इसको रोकना पड़ेगा आपको। अभी आप देखें ना, जो FIA ने जिस तरह की रिपोर्ट दी है वो जज दिलावर के बारे में, यानी इंसान रोए या हंसे, दोनों में से एक काम हो सकता है कि एक बंदे क्या अपना फेसबुक अकाउंट जो कि वो तस्लीम कर रहा है कि मेरा अकाउंट है, ये कहीं भी किसी भी मुल्क में होता ना, तो ये उसका जो एक लग़व किस्म का आर्गूमेंट है कि जी अकाउंट मेरा है लेकिन पोस्ट मेरी नहीं है। तो आपको पता है कि यहाँ पे बाहर के ममालिक में अगर आपकी गाड़ी है ना, आपके नाम पे गाड़ी है और आपके नाम पे गाड़ी आपने किसी और को दिया और एक्सीडेंट उसका हो गया है, तो आपको भी साथ ही वो पकड़ेंगे कि जनाब आए ना, तेरा इंश्योरेंस आपके नाम पे है ना गाड़ी की। ये कैसे हो सकता है कि अकाउंट मेरा हो और पोस्ट किसी और ने लगाई हो? अच्छा चले लगाई भी हो, जिम्मेदारी मेरे पे आएगी। अगर फॉर एग्जांपल किसी ने लगाई भी है तो फिर भी जिम्मेदारी मेरे पे आएगी। आप एब्जॉर्ब नहीं कर सकते अपने आप को कि जी मेरी जिम्मेदारी इसमें नहीं है। एक तमाशा लगा हुआ है, जो चाहे आप कह लें, इदारे भी उसी तरह के हैं, वहाँ पे भी ऐसे ऐसे लोग बैठे हुए हैं, और मतलब मैं क्या नाम लूँ उनका, हमारे सीनियर भी हैं उनमें से कुछ, तो सिर्फ शर्म की कमी है, बाकी तो सीनियरिटी में तो कोई कमी नहीं है। तो ये मेरा ख्याल है कि बहुत ही काबिल शर्म एक सिलसिला पूरे मुल्क में हम देख रहे हैं। जो भी बस एक बैन लगाने के ऊपर, इमरान खान के ऊपर बैन लगाना, उसको गिरफ्तार करना, या उसकी पार्टी के अंदर से लोगों को तोड़ना, भी आपने देखा इफ्तिखार दुरानी को रात गए गिरफ्तार कर लिया गया, और इमरान खान साहब जो है वो स्पीच पे स्पीच अपने दिए जा रहे हैं, किसी के ऊपर असर ही कोई नहीं। एक ताकत के जोन में सारे बैठे हुए हैं कि जी ऐसी की तैसी देखी जाएगी जो कुछ होगा। तो पार्टी को बैन कर लेंगे, लोगों को तोड़ लेंगे, लोगों को मार देंगे, क्या होगा?
کیا اس سے ملک میں بہتری آ جائے گی؟ کیا آپ یہ جو سمجھ رہے ہیں کہ جی آپ گرین ریولوشن اور اس طرح کے دوسرے جو منرل ریولوشن اور پتہ نہیں کیا کیا، اس سے ملک میں بہت چینجز آ جائیں گی؟ جہاں پہ لوگ ہی آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے تو وہاں پہ آپ کیا کر لیں گے؟ تو الیکشن کمیشن صاحب نے بھی کل عمران خان کو بلا لیا ہے. اب وہ میرا خیال ہے کہ اب وہ اپنے طور پر پارٹی کو بین کریں گے، پارٹی کے اوپر کوئی الزامات لگا کے کہ جی آپ نے یہ نہیں کیا وہ نہیں کیا، تو فریولس قسم کی چیزیں بنا کے وہ کر لیں گے. تو وہ ہمیں پتہ ہے کیسے ہوتی ہیں. تو یہ جو صورتحال ہے اس میں میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے لیے ایک بڑا ڈیفائننگ مومنٹ ہے. اگر پاکستان کے لوگوں نے اس کے اوپر ریئیکٹ نہ کیا تو پھر آپ بھول جائیں کہ اگلے 20-30 سال آپ کو کوئی بھی آزادی کا نام لینے دے گا، کوئی بھی آپ کو موقع دے گا کہ آپ ایون ووٹ بھی ڈال سکیں. کیونکہ اس وقت انٹرنیشنل پاورز کو آپ کی ڈیموکریسی کے ساتھ کوئی غرض نہیں ہے. یقین مانیں ان کو اس کا کوئی وہ قلق نہیں ہے کہ جی کوئی پاکستان میں ڈیموکریسی ختم ہو رہی ہے یا ہیومن رائٹس ختم ہو رہے ہیں. دے ڈونٹ ایون کنسیڈر اباؤٹ دیز تھنگس، دے آر ناٹ پشڈ اباؤٹ اٹ. تو اس لیے یہ آپ کا مسئلہ ہے، آپ لوگوں نے اٹھنا ہے، آپ نے بتانا ہے کہ جناب یہ ہمارے رائٹس کا مسئلہ ہے، ہم یہ ایسے نہیں جانے دیں گے. ابھی آپ دیکھیں جو عمران خان وہ آج کی اسپیچ میں وہ بتا رہے تھے کہ جی وہ تھامس بیکٹ اور ہینری جو کنگ ہینری تھے، یہ میرے خیال 12ویں صدی کا واقعہ وہ سنا رہے تھے. تو اس میں وہ ہینری بیکٹ جو تھا اس نے نہیں مانی نا کنگ کی بات. کنگ نے اس کو مروا دیا، 4 بندے بھیجے نائٹس جو تھے، اس نے بندے کو مروا دیا. لیکن اس کو بعد میں پھر کینونائز کیا گیا، پھر اس کو مارٹر کے طور پر لیا گیا. اور کچھ لوگ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ اس کے مقبرہ جو اس کا بنایا گیا اس سے لوگوں کو ہیلنگ ملتی تھی. یہ بھی کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے. اب یہ ہم لوگ تو خیر اپنے مزاروں پہ کرتے ہی ہیں، یہ ان کے ہاں بھی یہ سلسلہ ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ تقریباً 700-800 کیسز ایسے ہوئے تھے کہ جس میں لوگوں نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ ہم نے وہاں پہ جا کے بات کی، کوئی بیماری تھی تو وہ ہمیں ہیلنگ اس میں سے ملی ہے. تو ایسے لوگ جو ہیں وہ آج بھی آپ دیکھیں نا 1200 کی بات ہے تو آج ہم 2023 میں اس کا نام لے رہے ہیں، ذکر کر رہے ہیں. جو بندہ اپنے سٹینڈ کے اوپر کھڑا ہوتا ہے، جو بندہ اپنے اصولوں کے اوپر کھڑا ہوتا ہے، اس کے لیے چاہے اس کو قربانی بھی دینی پڑے، مر تو جانا ہی ہے سب نے، لیکن یاد تو رکھا جاتا ہے نا. تو یہ وہ بیسیکلی عمران خان صاحب بھی لوگوں کو بتا رہے تھے، ہماری جوڈیشری کو بھی بتا رہے تھے، اور اعلیٰ سے لے کر نیچے تک تمام جو جوڈیشری ہے جو آہستہ آہستہ ایکسپوز ہو چکی بھی ہے، اس کو جگانے کی کوشش کر رہے تھے کہ آپ کا بھی کوئی رول ہے، آپ بھی وہ رول پلے کر لیں. کچھ نہیں ہوتا، کسی کو اگر کوئی قربانی دینی پڑ جاتی ہے تو لوگ دے نا قربانیاں. خواتین دے رہی ہیں فار گاڈ سیک. میں تو سلام پیش کرتا ہوں خواتین کو جو کہ ابھی تک اندر ہیں اور ڈٹی ہوئی ہیں. اور دوسری طرف ہم دیکھیں کہ ہمارے جو ماشاءاللہ بڑے بڑے، اصل میں پتہ ہے کیا، یہ جو پیسہ زر پرستی ہے نا، یہ انسان کو بزدل بنا دیتی. اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ پڑھ لیں، ہمارے اسلام میں بیسیکلی اس چیز سے منع کیا گیا. جب آپ کے پاس یہ چیزیں آتی ہیں آپ بزدل ہو جاتے ہیں، آپ مصلحت کوش ہو جاتے ہیں، آپ یہ سوچنے لگ پڑتے ہیں، پھر آپ کو پریگمیٹزم یاد آنا شروع ہو جاتا ہے، ریال پالیٹیک یاد آنی شروع ہو جاتی ہے کہ نہیں یہ دیکھیں نا یہ تو بڑا ضروری ہے، پریگمیٹزم کا تقاضا ہے یہ. پھر آپ سب اس طرح کے اصول، اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آپ کو آنی شروع ہو جاتی ہیں. پھر آپ آرگومنٹس دیتے ہیں، پھر اپنے آپ کو جسٹیفائی بھی کر لیتے ہیں. آخر یہ جو کرپٹ لوگ ہوتے ہیں یہ جسٹیفائی کرتے ہیں نا اپنے آپ کو، جو آپ کا میرا کہ دوسرے لوگوں کا حق مارتے ہیں، اور چھوٹا موٹا بھی نہیں، بڑے بڑے ڈاکے مارتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو کہا کہ پکے کے جو ڈاکو ہیں، تو یہ جو پکے کے ڈاکو ہیں یہ بھی اپنے آپ کو جسٹیفائی کرتے ہوں گے. ہمارے وزیر اعظم سے لے کر نیچے تک جتنے بھی کھانچے دار ہیں یہ اپنے آپ کو رات کو جسٹیفائی کر کے ہی سوتے ہوں گے نا کہ یار کوئی بات نہیں، میرا تو حق بنتا تھا، میں نے کر لیا نا، اور میرے پاس اپرچونٹی جو تھی میں نے کر لی. تو کیا ہوا، کسی کا تو نہیں نا کوئی نقصان کیا. یہ اکثر یہ کہتے ہیں کسی کا کیا نقصان ہوا ہے، میں نے بس یہ اتنے 10-15 ارب اس میں سے مارے ہیں، 15 ادھر سے مارے ہیں، تو کسی کا تو کوئی نقصان نہیں ہوا نا، لوگوں کو روٹی تو مل رہی. یہ اس طرح جسٹیفائی کر لیتے. لیکن کیا یہ جسٹیفیکیشن آگے جا کے قبول ہوگی؟ تو آئی سیریسلی ڈاؤٹ. تو یہ جو صورتحال ہے اس میں میرا خیال ہے کہ ہمیں یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے. میں ابھی جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے شاید اس وقت تک کوئی نہ کوئی فیصلہ نہ آ چکا ہو. مجھے خوف ہے کہ جو ہمارے جج صاحب ہیں جو ون ویلر ہیں ان کو بڑا شوق چڑھا ہوا ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ کر کے جانا چاہتے ہیں، اور کہیں نہ کہیں کسی ملک میں وہ جا کے پھر پتہ نہیں آئیں گے واپس کہ نہیں آئیں گے. حق دفاع ختم کر دیا. ابھی حق دفاع کیسے ختم کر سکتے ہیں آپ؟ ایک بندے کو فیئر ٹرائل ہی نہیں آپ دے رہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی حق دفاع اس کا ختم ہو گیا.
اور پھر میں آج حتمی دلائل ہوں گے اور فیصلہ محفوظ کر کے تو پھر فارغ کر دیں گے. اور سپریم کورٹ کو بھی یہ چیز نظر آ رہی ہے, اور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس صاحب ہیں وہ تو پتہ نہیں ہائبرنیشن میں گئے ہوئے ہیں, وہ تو بالکل ہی نہیں سن رہے کہ کیا ہو کیا رہا ہے. تو یہ جو مطلب ایک حق ہوتا ہے ایکیوزڈ کا کہ اس کو مہلت دی جاتی ہے, اس کو پورا فیئر ٹرائل دیا جاتا ہے, گواہیوں کی جب بات آ جائے تو گواہ جو ہیں وہ لیے جاتے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ نہیں, گواہ جو ہیں وہ غیر متعلقہ ہیں. بے غیر متعلقہ کیوں ہے؟ ایک بندے کو آپ لٹکانے لگے ہیں خدا نخواستہ, تو آپ اس کو پورا رائٹ نہیں دیں گے کہ وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر سکے؟ کیسے جسٹیفائی کریں گے آپ اپنے آپ کو؟ تو پھر آپ اپنے ضمیر کو کیا بتائیں گے؟ لیکن کیا پتہ ان کا ضمیر ہوتا بھی ہے کہ نہیں ہوتا. تو بڑی عجیب سی صورتحال چل رہی ہے. بڑا بہت ہی بھیانک قسم کا سینیریو جو ہے وہ نظر آ رہا ہے ہمیں کہ اگر خدا نخواستہ یہ معاملات اس طرح چلتے رہے تو پتہ نہیں کیا ہوگا, پتہ نہیں کیا ہوگا. میں یقین مانے مجھے بڑا شدید دکھ ہے, افسوس بھی ہے کہ ہمیں یہ چیزیں ساری جو ہیں وہ دیکھنی پڑ رہی ہیں, اور کس طریقے سے دیکھنی پڑ رہی ہیں بڑا افسوسناک ہے. آخر میں صرف میں یہ کہوں گا کہ ایک تو یہ ہے کہ ہمارے کینیڈا کے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں ان کے ساتھ بھی ایک حادثہ تقریباً ہو گیا آج, اور وہ یہ کہ بڑے ہی ان کی زبردست ایک چارمنگ فیملی تھی, ان کی بیگم صاحبہ اور ان کے درمیان علیحدگی ہو گئی ہے. تو پاکستان کے جو لوگ ہیں یہاں پہ وہ بھی اس میں کافی آج شوق میں تھے. میری ایک دو لوگوں سے بات بھی ہوئی تو وہ بھی کہہ رہے تھے کہ یہ بڑا دکھ بھری ایک داستان ہے کہ بہت ہی چارمنگ قسم کا کپل, بڑا ہی خوشی ان کی ہوتی تھی دیکھ کے لوگوں کو, اور لوگوں میں ایک وہ جان ڈال دیتے تھے. ان کی اہلیہ بھی جو تھیں وہ بڑی اس معاملے میں بڑی ان کا ایک ایکٹیو رول تھا. تو اچانک ایک خبر آئی کہ جی ان کے یہاں علیحدگی ہو گئی ہے, اور 18 سال کے بعد ہوئی ہے. اب ان کے بچے بھی ہیں, اور اس میں جب فیملی انوالو ہو جاتی ہے, بچے انوالو ہوتے ہیں, تو مزید اس میں تکلیف دہ صورتحال جو ہے وہ بن جاتی ہے. تو بس دعا کی جا سکتی ہے کہ یہ بھی معاملات جو ہیں وہ یہاں پہ حل ہوں, اور آپ بھی دعا کیجیے گا کہ پاکستان کے معاملات جو ہیں اس کو اچھے طریقے سے حل کیا جا سکے. اور آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں, اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتومائے خیش رہا تو دانی حساب کم و بیچ رہا. مجھے سراکسانہ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.